أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. سننے کی ہم سب نے سعادت حاصل کی. اب بارگاہ رسالت مآب میں ہدیہ عقیدت پیش کریں گے جناب ڈاکٹر باسط صاحب. وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادے غریبوں کی لانے والا، مرادے غریبوں کی لانے والا، وہ نبیوں میں مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، خطا کار سے در گزر کرنے والا، خطا کار سے در گزر کرنے والا، بداندیش کے دل میں گھر کرنے والا، وہ ندیوں میں اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخہ کی بھی ساتھ لایا، اور ایک نسخہ کی بھی ساتھ لایا، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادے غریبوں کی لانے والا، وہ نبیوں نیوز کے وہاں پر بیورو چیف ہیں، اور ساجد عزیز صاحب یہ چینل 44 یو کے وہاں پہ نمائندہ ہیں، غلام عباس صاحب یہ اردو ٹائمز یو کے ساتھ وابستہ ہیں، اور سر قاسمی صاحب یہ سما نیوز کے ساتھ وابستہ ہیں، اطہر عباسی صاحب دنیا نیوز سے ہیں، محسن جعفری صاحب یہ بھی دنیا نیوز سے ہیں، نصیر احمد صاحب یہ جیو نیوز سے ہیں، شوکت ڈار صاحب یہ دنیا نیوز سے، اور حامد مشرقی صاحب یہ علامہ عنایت اللہ اور مشرقی کے پوتے ہیں، اور اکثر چینلز پہ ہم ان کی گفتگو سنتے ہیں، بہت معروف صحافی ہیں، لکھتے بھی ہیں، کالم بھی لکھتے ہیں، ہم ان کو خاص طور پر خوش آمدید کہتے ہیں. غفران اشرف صاحب یہ پی ٹی وی گلوبل سے ہیں، کاشف سجاد صاحب یہ K2 ٹی وی سے ہیں، یاسر عباس صاحب
ये तजिया निगार है। तो ये जितने हमारे इंग्लैंड से मेहमान आए हैं, हम इनको दिल दिमाग और ये जो अल-मुस्तफा वेलफेयर अल-मुस्तफा हॉस्पिटल है, इसको बनते और आई और यहाँ पे काम होते खुद देखा है कि किस तरह इन्होंने एक एक ईंट लगाई है और इसको चालू कर दिया है। इस तरह का प्रोजेक्ट मेरा ख्याल है मिसाली प्रोजेक्ट किसी कोई NGO नहीं बना सके कि जिसमें पूरा एक आई हॉस्पिटल बनाया हो और लाखों ऑपरेशन करती है। इसकी जितनी भी इनकी तारीफ की जाए कम है। ये अपने काम में जुटे हुए हैं, बेहतरीन इन्होंने मशीनरी लाई है। ये नहीं है कि यहाँ पे मुफ्त काम होता है तो मशीनरी कमज़ोर हो, डॉक्टर कमज़ोर हो या जो कॉम्प्रोमाइज़ किया जाए किसी क्वालिटी पे, नहीं, इन्होंने बेस्ट क्वालिटी दी है। इसीलिए मिसबा और हक आते हैं, ये सारे लोग आते हैं, खाना भी देते हैं, प्यार भी करते हैं। ये सारी चीज़ें मेरा ख्याल है अल-मुस्तफा वेलफेयर जो है उसको कंट्रीब्यूशन जाती है और अब्दुल रज़ाक साजिद साहब इस बात को मुस्तहिक है कि उन्हें दाद दी जाए। और साथ ही साथ मैं वेलकम करता हूँ मीडिया क्रिकेट टीम को जो UK से आई है। सारे हमारे दोस्त हैं, बहुत सारे लोग पहले यहाँ काम करते थे, अब जाके UK में काम कर रहे हैं। लेकिन ये हमारे भाई हैं, ये हमारी ही एक्सटेंशन है, ये हमारा ही बाजू है, दस्तों बाजू है। जिस तरह हम यहाँ रिपोर्ट करते हैं, इस तरह वहाँ ये करते हैं और इनका तलक हमसे इसी तरह जुड़ा रहना चाहिए और इसी तरह इनको आना जाना चाहिए। इनको पाकिस्तान से इसी तरह मोहब्बत दिखानी चाहिए और हमें भी चाहिए कि इनके साथ अपने तल्लुकात को एक्सटेंड करते रहें, बढ़ाते रहें, ताकि हमारा ये ताल्लुक जो है हमेशा बहुत बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना रसूलिल्लाह वसल्लम अलैहि सय्यिदिना। मैं सबसे पहले UK से आई हुई इंडिया की टीम को खुशामदीद कहता हूँ। इसी से डाल रहे आप पता तो लगे ही आए हैं बड़ी